क्या एक पल की वासना पूरी जिंदगी बर्बाद कर सकती है? क्या इंसान अपनी इच्छाओं का मालिक है या वही इच्छाएं उसकी किस्मत लिख देती हैं? छोटी सी वासना और फिर शुरू होती है पाप, छल और पछतावे की ऐसी कड़ियां जिनसे निकलना लगभग असंभव हो जाता है। आखिर इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? समाज या उसकी अपनी इच्छाएं? आइए सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद की कहानी वासना की कड़ियां। बहादुर भाग्यशाली कासिम मुल्तान की लड़ाई जीतकर घमऊ के नशे से चूर चला आता था। शाम हो गई थी। लश्कर के लोग आरामगाह की तलाश में नजरें दौड़ाते थे, लेकिन कासिम को अपने नामदार मालिक की खिदमत में पहुंचन का शौक उड़ाए लिए आता था। उन तैयारियों का ख्याल करके जो उसके स्वागत के लिए दिल्ली में की गई होगी, उसका दिल उमंगों से भरपूर हो रहा था। सड़कें बंदवारों और झंझियों से सजी होगी। चौराहों पर नौबतखाने अपना सुहाना राग अलापेंगे। जो ही मैं सारे शहर के अंदर दाखिल करूं, शहर में शोर मच जाएगा। तोपे अगवानी के लिए जोर शोर से अपनी आवाजें बुलंद करेंगी। हवेलियों के झरोखों पर शहर की चांद जैसी सुंदर स्त्रियां आंखें दरा कर मुझे देखेंगी और मुझ पर फूलों की बारिश करेंगी। जरऊ होंदों पर दरबार के लोग मेरी अगवानी को आएंगे। इस शान से दीवाने खास तक जाने के बाद जब मैं अपनी हुजूर की खिदमत में पहुंचूंगा, तो वह बाहें खोले हुए मुझे सीने से लगाने के लिए उठेंगे और मैं बड़े आदर से उनके पैरों को चूम लूंगा। आह, वह शुभ घड़ी कब आएगी? काशिम मतवाला हो गया। उसने अपने चाव की बेसुधी में घोड़े को पैर लगाई। कासिम लश्कर के पीछे था। घोड़ा एर लगाते ही आगे बढ़ा। कैदियों का झुंड पीछे छूट गया। घायल सिपाहियों की डोलियां पीछे छूटी। सवारों का दस्ता पीछे रहा। सवारों के आगे मुल्तान के राजा की बेगमों और मैं उन्हें और शहजादियों की पंसे और सुखपाल थे। इन सवारियों के आगे पीछे हथियारबंद ख्वाजा सराओं की एक बड़ी जमात थी। कासिम अपने रौ में घोड़ा बढ़ाए चला आता था। यकाएक उसे एक सजी हुई पालकी में से दो आंखें झांकती हुई नजर आई। कासिम ठिठक गया। उसे मालूम हुआ कि मेरे हाथों के तोते उड़ गए। उसे अपने दिल में एक कपकपी, एक कमजोरी और बुद्धि पर एक उन्माद सा अनुभव हुआ। उसका आसन खुद ब खुद ढीला पड़ गया। तनी हुई गर्दन झुक गई, नजरें नीची हुई। वह दोनों आंखें दो चमकते और नाचते हुए सितारों की तरह, जिनमें जादू का सा आकर्षण था, उसके आदिल के गोशे में बैठी। वह जिधर ताकता था वहीं दोनों उमंग की रोशनी से चमकते हुए तारे नजर आते थे। उसे बर्छी नहीं लगी, कटार नहीं लगी। किसी ने उस पर जादू नहीं किया, मंत्र नहीं किया। नहीं, उसे अपने दिल में इस वक्त एक मजेदार बेसुधी दर्द की एक लज्जत, मीठी मीठी सी एक कैफियत और एक सुहानी चुभन से भरी हुई रोने की सी हालत महसूस हो रही थी। उसका रोने को जी चाहता था। किसी दर्द की पुकार सुनकर शायद वह रो पड़ता, बेताब हो जाता। उसका दर्द का एहसास जाग उठा था, जो इश्क की पहली मंजिल है। क्षण भर बाद उसने हुक्म दिया, आज हमारा यही
قیام ہوگا۔ آدھی رات گزر چکی تھی، لشکر کے آدمی میٹھی نیند سو رہے تھے، چاروں طرف مسالے جلتی ہوئی اور تلاشی کے جوان جگہ جگہ بیٹھے جمہائیاں لیتے تھے، لیکن قاسم کی آنکھوں میں نیند نہ تھی۔ وہ اپنے لمبے چوڑے پرلپت خیمے میں بیٹھا ہوا سوچ رہا تھا، کیا اس جوان عورت کو ایک نظر دیکھ لینا کوئی بڑا گناہ ہے؟ مانا کہ وہ ملتان کے راجا کی شہزادی ہے اور میرے بادشاہ اپنے حرم کو اس سے روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن میری آرزو تو صرف اتنی ہے کہ اسے ایک نگاہ دیکھ لوں، اور وہ بھی اس طرح کہ کسی کو خبر نہ ہو، بس۔ اور مان لو یہ گناہ بھی ہو تو میں اس وقت وہ گناہ کروں گا۔ ابھی ہزاروں بے گناہوں کو انہی ہاتھوں سے قتل کر آیا ہوں۔ کیا خدا کے دربار میں گناہوں کی معافی صرف اس لیے ہو جائے گی کہ بادشاہ کے حکم سے کیے گئے؟ کچھ بھی ہو، کسی نازنین کو ایک نظر دیکھ لینا کسی کی جان لینے سے بڑا گناہ نہیں، کم سے کم میں ایسا نہیں سمجھتا۔ قاسم دیندار نوجوان تھا، وہ دیر تک اس کام کے نیتک پہلو پر غور کرتا رہا۔ ملتان تو فتح کرنے والا ہیرو دوسری بادھاؤں کو کیوں خیال میں لیتا؟ اس نے اپنے خیمے سے باہر نکل کر دیکھا، بیگموں کے خیمے تھوڑے ہی دور پر گھرے ہوئے تھے۔ قاسم نے جان بوجھ کر اپنا خیمہ اس کے پاس لگایا تھا۔ ان خیموں کے چاروں طرف کئی مشالیں جل رہی تھیں اور 5 حبشی خواجہ سرا رنگی تلواریں لیے ٹہل رہے تھے۔ قاسم آ کر مسند پر لیٹ گیا اور سوچنے لگا، ان کمبختوں کو کیا نیند نہ آئے گی؟ اور چاروں طرف اتنی مشالیں کیوں رکھی ہیں؟ ان کا گل ہونا ضروری ہے، اس لیے پکارا مسرور، حضور فرمائیے مشالیں بجھا دو، مجھے نیند نہیں آتی۔ حضور، رات اندھیری ہے۔ ہاں، جیسے حضور کی مرضی۔ خواجہ سرا چلا گیا اور ایک پل میں سب کی سب مشالیں گل ہو گئی، اندھیرا چھا گیا۔ تھوڑی دیر میں ایک عورت شہزادی کے خیمے سے نکل کر پوچھا، مسرور؟ سرکمار پوچھتی ہے، یہ مشالیں کیوں بجھا دی گئی؟ مسرور بولا، سپہدار صاحب کی مرضی، تم لوگ ہوشیار رہنا، مجھے ان کی نیت صاف نہیں معلوم ہوتی۔ قاسم اتسکتا سے ویپر ہو کر کبھی لیٹتا تھا، کبھی اٹھ بیٹھتا تھا، کبھی ٹہلنے لگتا تھا، بار بار دروازے پر آ کر دیکھتا، لیکن 5 خواجہ سرا دیووں کی طرح کھڑے نظر آتے تھے۔ قاسم کو اس وقت یہی دھن تھی کہ شہزادی کا درشن کیوں کر ہو۔ انجام کی فکر، بدنامی کا ڈر اور شاہی غصے کا خطرہ اس پرجوش خواہش کے نیچے دب گیا تھا۔ گھڑیال نے 1 بجایا۔ قاسم یوں چونک پڑا گویا کوئی انہونی بات ہو گئی، جیسے کچہری میں بیٹھا ہوا کوئی فریاد اپنے نام کی پکار سن کر چونک پڑتا ہے۔ اوہو، 3 گھنٹوں سے صبح ہو جائے گی، خیمے اکھڑ جائیں گے، لشکر کوچ کر دے گا، وقت تنگ ہے، اب دیر کرنے کی پھچکنے کی گنجائش نہیں، کل دلی پہنچ جائیں گے۔ ارمان دل میں کیوں رہ جائے، کسی طرح ان حرام خوروں خواجہ سراؤں کو چکما دینا چاہیے۔ اس نے باہر نکل آواز دی، مسرور، حضور فرمائیے، ہوشیار ہونا۔ حضور پلک تک نہیں جھپکی۔ نیند تو آتی ہی ہوگی، کیسی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے۔ جب حضور ہی نے ابھی تک آرام نہیں فرمایا تو غلاموں کو کیوں کر نیند آتی؟ میں تمہیں کچھ تکلیف دینا چاہتا ہوں، کہیے۔
तुम्हारे साथ 5 आदमी, उन्हें लेकर जरा एक बार लश्कर का चक्कर लगाओ, देखो लोग क्या कर रहे हैं। अक्सर सिपाही रात को जुआ खेलते हैं, बाज आसपास के इलाकों में जाकर खरमस्ती किया करते हैं, जरा होशियारी से काम करना। मशरूम, मगर यहाँ मैदान खाली हो जाएगा। कासिम, मैं तुम्हारे आने तक खबरदार रहूंगा। मशरूम, जो मर्जी हुजूर। कासिम, मैंने तुम्हें मोतबर समझकर यह खिदमत सुपुर्द की है, इतना मुआवजा इंशाअल्लाह तुम्हें साकर से अता होगा। मशरूम ने दबी जबान से कहा, बंदा आपकी यह चालें सब समझता है, इंशाअल्लाह सरकार से आपको भी इसका इनाम मिलेगा। और तब जोर बोला, आपकी बड़ी मेहरबानी है। एक लम्हे में पांचों ख्वाजा शरा लश्कर की तरफ चले। कासिम ने उन्हें जाते देखा। मैदान साफ हो गया, अब वह बेधड़क खेमे में जा सकता था। लेकिन अब कासिम को मालूम हुआ कि अंदर जाना इतना आसान नहीं है जितना वह समझता था। गुनाह का पहलू उसकी नजर से ओझल हो गया था, अब सिर्फ जाहिरी मुश्किलों पर निगाह थी। कासिम दबे पांव शहजादी के खेमे के पास आया, हालांकि दबे पांव आने की जरूरत न थी। उस सन्नाटे में वह दौड़ता हुआ चलता तो भी किसी को खबर न होती। उसने खेमे से कान लगाकर सुना, किसी की आहट न मिली। इत्मीनान हो गया। तब उसने कमर से चाकू निकाला और कांपते हुए हाथों से खेमे की 2-3 रस्सियां काट डाली। अंदर जाने का रास्ता निकल आया। उसने अंदर की तरफ झांका, एक दीपक जल रहा था। 2 बांदियां फर्श पर लेटी हुई थी और शहजादी एक मखमली गद्दे पर सो रही थी। कासिम की हिम्मत बढ़ी, वह सरक कर अंदर चला गया और दबे पांव शहजादी के करीब जाकर उसके दिल फरेब हुस्न का अमृत पीने लगा। उसे अब वह भय न था जो खेमे में आते वक्त हुआ था। उसने जरूरत पड़ने पर अपनी भागने की राह सोच ली थी। कासिम 1 मिनट तक मूरत की तरह खड़ा शहजादी को देखता रहा। काली काली लटें खुलकर उसके गालों पर छिपाए हुए थी, गोया काले काले अक्षरों में एक चमकता हुआ शायराना ख्याल छिपा हुआ था। मिट्टी की उस अस दुनिया में यह मजा, यह घुलावट, वह दीप्ति कहाँ। कासिम की आंखें इस दृश्य के नशे में चूर हो गई। उसके दिल पर एक उमंग बढ़ाने वाला उन्माद सा छा गया, जो नतीजों से नहीं डरता। उत्कंठा ने इच्छा का रूप धारण किया। उत्कंठा में अधीरता थी और आवेश, इच्छा में एक उन्माद और पीड़ा का आनंद। उसके दिल में इस सुंदरी के पैरों पर सर मलने की, सामने रोने की, उसके कदमों पर जान दे देने की, प्रेम का निवेदन करने की, अपने गम का बयान करने की एक लहर सी उठने लगी। वह वासना के भंवर में पड़ गया। कासिम आध घंटे तक उस रूप की रानी के पैरों के पास सर झुकाए सोचता रहा कि उसे कैसे जगाऊं। जो ही वह करवट बदलती, वह डर के मारे थरथरा जाता। वह बहादुर जिसने मुल्तान को जीता था, उसका साथ छोड़ देती थी। एकाएक कासिम की निगाह एक सुनहरे गुलाब पोश पर पड़ी जो करीब ही एक चौकी के पास रखा हुआ था। उसने गुलाब पोश उठा लिया और खड़ा सोचता रहा कि शहजादी को जगाऊं या न जगाऊं। या उसने सोने की डली पड़ी हुई देखकर हम उसके उठाने में आगा पीछा होता है, वही इस वक्त उसे हो रहा था। आखिरकार उसने कलेजा मजबूत करके शहजादी के कांतिमान मुखमंडल पर गुलाब के कई छींटे दिए। दीपक मोतियों की लड़ी से
सज उठा। शहजादी ने चौंक कर आंखें खोली और कासिम को सामने खड़ा देख फौरन मुंह पर नकाब खींच लिया और धीरे से बोली, मसरूर। कासिम ने कहा, मसरूर तो यहाँ नहीं है, लेकिन मुझे अपना एक अदना जवाज खादिम समझिए। जो जो हुक्म होगा उसकी तामील में बाल बराबर उज्र न होगा। शहजादी ने नकाब और खींच लिया और खेमे के एक कोने में जाकर खड़ी हो गई। कासिम को अपनी वाक शक्ति का आज पहली बार अनुभव हुआ। वह बहुत कम बोलने वाला और गंभीर आदमी था। अपने हृदय के भाव को प्रकट करने में उसे हमेशा झिझक होती थी, लेकिन इस वक्त शब्द बारिश की बूंदों की तरह उसकी जबान पर आने लगे। गहरे पानी के बहाव में एक दर्द का स्वर पैदा हो जाता है। बोला, मैं जानता हूँ कि मेरी यह गुस्ताखी आपकी नाजुक तबीयत पर नागवार गुजरी है। हुजूर, इसकी जो सजा मुनासिब समझे उसके लिए यह सर झुका हुआ है। आह, मैं ही वह बदनसीब काले दिल का इंसान हूँ जिसने आपके बुजुर्ग बाप और प्यारे भाइयों के खून से अपना दामन नापाक किया है। मेरे ही हाथों मुल्तान के हजारों जवान मारे गए, सल्तनत तबाह हो गई, शाही खानदान पर मुसीबत आई और आपको यह स्याह दिन देखना पड़ा। लेकिन इस वक्त आपका यह मुजरिम आपके सामने हाथ बांधे हाजिर है। आपके एक इशारे पर वह आपके कदमों पर न्यौछावर हो जाएगा और उसकी नापाक जिंदगी से दुनिया पाक हो जाएगी। मुझे आज मालूम हुआ कि बहादुरी के पर्दे में वासना आदमी से कैसे कैसे पाप करवाती है। यह महज लालच की आग है, राख में छिपी हुई सिर्फ एक कातिल जहर है। खुशनुमा शीशे में बंद काश मेरी आंखें पहले खुली होती तो एक नामवर शाही खानदान यूं खाक में न मिल जाता। पर इस मोहब्बत की शम्मा ने जो कल शाम को मेरे सीने में रोशन हुई, इस अंधेरे कोने को रोशनी से भर दिया। यह उन रूहानी जज्बात का फैज है जो कल मेरे दिल में जाग उठे, जिन्होंने मुझे लालच की कैद से आजाद कर दिया। इसके बाद काशिम ने अपनी बेकरारी और दर्द दिल और वियोग की पीड़ा का बहुत ही करुण शब्दों में वर्णन किया, यहाँ तक कि उसके शब्दों का भंडार खत्म हो गया। अपना हाल कह सुनाने की लालसा पूरी हो गई, लेकिन वह वासना बंदी वहां से हिला नहीं। उसकी आरजुओं ने एक कदम और आगे बढ़ाया। मेरी इस राम कहानी का हासिल क्या? अगर सिर्फ दर्दी दिल ही सुनाता था तो किसी तस्वीर को सुना सकता था। वह तस्वीर उससे ज्यादा ध्यान से और खामोशी से मेरे गम की दास्तान सुनती। काश मैं इस रूप की रानी की मीठी आवाज सुनता, वह भी मुझसे कुछ अपने दिल का हाल कहती। मुझे मालूम होता है कि मेरे इस दर्द के किस्से का उसके दिल पर क्या असर हुआ। काश मुझे मालूम होता कि जिस आग में मैं फूका जा रहा हूँ, कुछ उसकी आँच उधर भी पहुंचती है या नहीं। कौन जाने यह सच हो कि मोहब्बत पहले माशूक के दिल में पैदा होती है। ऐसा ना होता तो वह सब्र को तोड़ने वाली निगाह मुझ पर पड़ती ही क्यों। आह, इस हुस्न की देवी की बातों में कितना उल्तफ आएगा। बुलबुल का गाना सुन सकता, उसकी आवाज कितनी दिलकश हो, कितनी पाकीज़ा, कितनी नूरानी, अमृत में डूबी हुई। और जो कहीं वह भी मुझसे प्यार करती हो तो फिर मुझसे ज्यादा खुशनसीब दुनिया में और कौन होगा। इस ख्याल से कासिम का दिल उलझने लगा। रगों में एक हरकत सी महसूस हुई। इसके बावजूद कि बंदियों के जग जाने और मशरूर की वापसी का धक्का लगा हुआ था, आपकी बातचीत की इच्छा ने उसे अधीर कर दिया। बोला,
حسن کی ملکہ یہ زخمی دل آپ کی عنایت کی نظر کی مستحق ہے کہ حال پر رحم نہ کیجیے گا۔ شہزادی نے نقاب کی آڑ سے اس کی طرف تاکا اور بولی، جو خود رحم کا مستحق ہو وہ دوسروں کے ساتھ کیا رحم کر سکتا ہے؟ قید میں تڑپتے ہوئے پنچھی سے جس کے نہ بول ہے نہ پر، دانے کی امید رکھنا بیکار ہے۔ میں جانتی ہوں کہ کل شام کو دلی کے ظالم بادشاہ کے سامنے بندیوں کی طرح ہاتھ باندھے کھڑی ہوؤں گی۔ میری عزت میرے رتبے اور میری شان کا دارومدار خاندانی عزت پر نہیں بلکہ میری صورت پر ہوگا۔ نصیب کا حق پورا ہو جائے گا۔ کون ایسا آدمی ہے جو اس زندگی کی آرزو رکھے گا؟ ملتان کی شہزادی آج ایک ظالم، چال باز، پاپی آدمی کی واشنا کا شکار بننے پر مجبور ہے۔ جائیے، مجھے میرے حال پر چھوڑ دیجیے۔ میں بد نصیب ہوں، ایسا نہ ہو کہ میرے ساتھ آپ کو بھی شاہی غصے کا شکار بننا پڑے۔ دل میں کتنی ہی باتیں ہیں مگر کیوں کہوں؟ کیا حاصل؟ اس بھید کا بھید بنا رہنا ہی اچھا ہے۔ آپ میں سچی بہادری اور خودداری ہے۔ آپ دنیا میں اپنا نام پیدا کریں گے، بڑے بڑے کام کریں گے۔ خدا آپ کے ارادوں میں برکت دے۔ یہی اس آفت کی ماری ہوئی عورت کی دعا ہے۔ میں سچے دل سے کہتی ہوں کہ مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں۔ آج مجھے معلوم ہوا کہ محبت بیر سے کتنی پاک ہوتی ہے۔ وہ اس دامن میں منہ چھپانے سے بھی پرہیز نہیں کرتی جو اس کے عزیزوں کے خون سے لتھڑا ہوا ہو۔ یہ کمبخت دل ابلا پڑتا ہے۔ اپنے کال بند کر لیجیے۔ وہ اپنے آپے میں نہیں ہے، اس کی باتیں نہ سنیے۔ صرف آپ سے یہی بنتی ہے کہ اس غریب کو بھول نہ جائیے گا۔ میرے دل میں اس میٹھے سپنے کی یاد ہمیشہ تازہ رہے گی۔ حرم کی قید میں یہی سپنا دل کو تسکین دیتا رہے گا۔ اس سپنے کو توڑیے مت۔ اب خدا کے واسطے یہاں سے جائیے۔ ایسا نہ ہو کہ مسرور آ جائے، وہ ایک ظالم ہے۔ مجھے اندیشہ ہے کہ اس نے آپ کو دھوکہ دیا۔ عجب نہیں کہ یہیں کہیں چھپا بیٹھا ہوں۔ اس سے ہوشیار رہیے گا۔ خدا حافظ۔ قاسم پر ایک بے سودھی کی سی حالت چھا گئی، جیسے آتما کا گیت سننے کے بعد کسی یوگی کی ہوتی ہے۔ اسے سپنے میں بھی جو امید نہ ہو سکتی تھی وہ پوری ہو گئی تھی۔ گرو سے اس کی گردن کی رگیں تن گئی۔ اسے معلوم ہوا کہ دنیا میں مجھ سے زیادہ بھاگیشالی دوسرا نہیں ہے۔ میں چاہوں تو اس روپ کی واٹکا کی بہار لوٹ سکتا ہوں، اس پیالے سے مست ہو سکتا ہوں۔ وہ کتنی نشیلی، کتنی مبارک زندگی ہوتی۔ اب تک قاسم کی محبت گوالوں کا دودھ تھی، پانی سے ملی ہوئی۔ شہزادی کے دل کی طرف نے پانی کو جلا کر سچائی کا رنگ پیدا کر دیا۔ اس کے دل نے کہا، میں اس روپ کی رانی کے لیے کیا کچھ نہیں کر سکتا۔ کوئی ایسی مصیبت نہیں جو جھیل نہ سکوں، کوئی آگ نہیں جس میں کود نہ سکوں۔ مجھے کس کا ڈر ہے؟ بادشاہ کا؟ میں بادشاہ کا غلام نہیں، اس کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا نہیں، اس کا محتاج نہیں۔ میرے جوہر کی ہر ایک دربار میں قدر ہو سکتی ہے۔ میں آج اس غلامی کی زنجیر کو توڑ ڈالوں گا اور اس دیس میں جا بسوں گا جہاں بادشاہ کے فرشتے بھی پر نہیں مار سکتے۔ حسن کی نعمت پا کر اب مجھے اور کسی چیز کی اچھا نہیں۔ اب اپنی آرزوؤں کا کیوں گلا گھونٹوں، کامناؤں کو کیوں نراش کا گراس بننے دوں۔ ان سے انماد کسی استھتی میں کمر سے تلوار نکالے اور
जोश के साथ बोला, जब तक मेरे बाजुओं में दम है कोई आपकी तरफ आंख उठाकर भी देख नहीं सकता, चाहे वह दिल्ली का बादशाह ही क्यों न हो। मैं दिल्ली के कूचे और बाजार में खून की नदी बहा दूंगा, सल्तनत की जरें हिला दूंगा, शाही तख्त को उलट पलट रख दूंगा और कुछ न कर सका तो मर मिटूंगा, पर अपनी आंखों से आपकी यह जिल्लत न देखूंगा। शहजादी आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आई और बोली, मुझे आप पर पूरा भरोसा है, लेकिन आपको मेरी खातिर से ज़ब्त और सब्र करना होगा। आपके लिए मैं महल हरा की तकलीफें और जुल्म सब सह लूंगी। आपकी मोहब्बत ही मेरी जिंदगी का सहारा होगी। यह यकीन है कि आप मुझे अपनी लौंडी समझते हैं, मुझे हमेशा संभालता रहेगा। कौन जाने तकदीर हमें फिर मिलाए। कासिम ने अकड़ कर कहा, आप दिल्ली जाए ही क्यों? हम सुबह होते होते भरतपुर पहुंच सकते हैं। शहजादी बोली, मगर हिंदुस्तान के बाहर तो नहीं जा सकती। दिल्ली की आंख का कांटा बनकर मुमकिन है हम जंगलों और वीरानों में जिंदगी के दिन काटे, पर चैन नसीब न होगा। असलियत की तरफ से आंखें न बंद कीजिए। खुदा खुदा ने आपको बहादुरी दी है, पर तेगे इस्फहानी भी तो पहाड़ से टकरा कर टूट ही जाएगी। कासिम का जोश कुछ धीमा हुआ, भ्रम का पर्दा नजरों से हट गया। कल्पना की दुनिया में बट कर बातें करना आदमी का गुण है। कासिम को अपनी बेबसी साफ दिखाई पड़ने लगी। बेशक मेरे यह ललंत रानियां मजाक की चीज है। दिल्ली के शाह के मुकाबले मेरी क्या हस्ती है। उनका एक इशारा मेरी हस्ती को मिटा सकता है। हसरत भरे लहजे में बोला, मान लीजिए आपको जंगलों और वीरानों में ही जिंदगी के दिन काटने पड़े तो क्या? मोहब्बत करने वाले अंधेरे कोने में भी चमक की सैर का लुत्फ उठाते हैं। मोहब्बत में वह फकीरों और दरवेशों जैसा अलगाव है जो दुनिया की नेमतों की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखता। शहजादी बोली, मगर मुझसे यह कब मुमकिन है कि अपनी भलाई के लिए आपको इन खतरों में डालूं। मैं शाही दिल्ली के जुल्मों की कहानियां सुन चुकी हूँ, उन्हें याद करके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। खुदा वह दिन न लाए कि मेरी वजह से आपका बाल भी बांका हो सके। आपकी लड़ाइयों के चर्चे, आपकी खैरियत की खबरें उस कैद में मुझको तस्कीन और ताकत देगी। मैं मुसीबतें झेलूंगी और हंस हंस कर आग में जलूंगी और माथे पर बल न आने दूंगी। हाँ, मैं शाही दिल्ली के दिल को अपना बनाऊंगी सिर्फ आपकी खातिर से, ताकि आपके लिए मौका पड़ने पर दो चार अच्छी बातें कह सकूं। लेकिन काशिम अब भी वहां से ना हिला। उसकी आरज़ू उम्मीद से बढ़कर पूरी होती जाती थी, फिर हवस भी उसकी अंदाज से बढ़ती जाती थी। उसने सोचा, अगर हमारी मोहब्बत की बहार सिर्फ कुछ लम्हों की मेहमान है, तो फिर उन मुबारकबाद लम्हों को आगे की चिंता से क्यों बेमज़ा करें। अगर तकदीर में इस हुस्न की नेमत को पाना नहीं लिखा है, तो इस मौके को हाथ से क्यों जाने दूं। कौन जाने फिर मुलाकात हो या ना हो, यह मोहब्बत रहे या ना रहे। बोला, शहजादी, अगर आपका यही आखिरी फैसला है
تو میرے لیے سوائے حسرت اور مایوسی کے اور کیا چارہ ہے؟ دکھ ہوگا، اٹھوں گا، پر صبر کروں گا۔ اب ایک دم کے لیے یہاں آ کر میرے پہلو میں بیٹھ جائیے تاکہ اس بے قرار دل کو تسکین ہو۔ آئیے ایک لمحے کے لیے بھول جائیے کہ جدائی کی گھڑی ہمارے سر پر کھڑی ہے۔ کون جانے یہ دن کب آئے؟ شان شوکت غریبوں کی یاد لا دیتی ہوں۔ آئیے ایک گھڑی مل کر بیٹھے، اپنی زلفوں کی عنبری خوشبو سے اس جلتی ہوئی روح کو تراوٹ پہنچائیے۔ یہ باہیں گلوں کے زنجیر بنے جائیں، اپنے بلور جیسے ہاتھوں سے کریم کے پیالے بھر بھر کر پلائیے۔ ساگر کے ایسے دوڑ چلے کہ ہم جھک جائیں، دلوں پر سرور کو ایسا گاڑھ رنگ چڑھے جس پر جدائی کی ترشیوں کا اثر نہ ہو۔ وہ رنگین شراب پلائیے جو اس جھلسی ہوئی آرزوؤں کی کھیتی کو سینچ دے اور یہ روح کی پیاس ہمیشہ کے لیے بجھ جائے۔ آگوانی کے دور چلنے لگے۔ شہزادی کی بلوری ہتھیلی میں سرخ شراب کا پیالہ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے پانی کی بلوری سطح پر کمل کا پھول کھلا ہو۔ قاسم دنوں دنیا سے بے خبر پیالے پر پیالہ چڑھاتا جاتا تھا جیسے کوئی ڈاکو لوٹ کے مال پر ٹوٹا ہوا ہو، یہاں تک کہ اس کی آنکھیں لال ہو گئی، گردن جھک گئی، پی پی کر مدہوش ہو گیا۔ شہزادی کی طرف واسنا بھری آنکھوں سے تاکتا ہوا باہیں کھولے بڑھا کے گھڑیال نے 4 بجائے اور کوچ کے ڈنکے کی دل چھید دینے والی آوازیں کان میں آئی۔ باہیں کھلی کی کھلی رہ گئی، لونڈیاں اٹھ بیٹھی، شہزادی اٹھ کھڑی ہوئی اور بد نصیب قاسم دل کی آرزوئیں لیے خیمے سے باہر نکلا، جیسے تقدیر کے فولادی پنجے نے اسے ڈھکیل کر باہر نکال دیا ہو۔ جب اپنے خیمے میں آیا تو دل آرزوؤں سے بھرا ہوا تھا۔ کچھ دیر کے بعد آرزوؤں نے ہوس کا روپ بھرا اور اب باہر نکلا تو دل حسرتوں سے پامال تھا۔ ہوس کا مکری جال اس کی روح کے لیے لوہے کی زنجیریں بنا ہوا تھا۔ شام کا سہانا وقت تھا، صبح کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا سے ساگر میں دھیرے دھیرے لہریں اٹھ رہی تھی۔ بہادر قسمت کا دھنی قاسم ملتان کے مورچوں کو سر کر کے گرو کی مदिرا پیے اس کے نشے میں چور چلا آتا تھا۔ دلی کی سڑکیں بند نواروں اور جھنجھریوں سے سجی ہوئی تھی، گلاب اور کیوڑے کی خوشبو چاروں طرف اڑ رہی تھی، جگہ جگہ نوبت خانے اپنا سہانا راگ گا رہی تھی۔ توپوں نے آگوانے کی گھن گرجن صدائیں بلند کی، اوپر جھروکھوں میں نگر کی سندریاں ستاروں کی طرح چمکنے لگی، قاسم پر پھولوں کی برشا ہونے لگی۔ وہ شاہی محل کے قریب پہنچا تو بڑے بڑے امیر امراء اس کی اغوانی کے لیے قطار باندھے کھڑے تھے۔ اس شان سے وہ دیوان خاص تک پہنچا، اس کا دماغ اس وقت 7ویں آسمان پر تھا۔ چاو بھری آنکھوں سے تاکتا ہوا بادشاہ کے پاس پہنچا اور شاہی تخت کو چوم لیا۔ بادشاہ مسکرا کر تخت سے اترے اور باہیں کھولے ہوئے قاسم کو سینے سے لگانے کے لیے بڑھے۔ قاسم آدر سے ان کے پیروں کو چومنے کے لیے جھکا کہ یکا ایک اس کے سر پر ایک بجلی سی گری۔ بادشاہ کو تیز خنجر اس کی گردن پر پڑا اور سر تن سے جدا ہو کر الگ جا گرا۔ خون کے پھوارے بادشاہ کے قدموں کی طرف
तख्त की तरफ और तख्त के पीछे खड़े होने वाले मसरूर की तरफ लपके, गोया कोई झल्लाया हुआ आग का सांप है। घायल शरीर एक पल में ठंडा हो गया, मगर दोनों आंखें हसरत की मारी हुई दो मूर्तों की तरफ देर तक दीवारों की तरफ ताकती रहीं। आखिर वह भी बंद हो गई। हवस ने अपना काम पूरा कर दिया। अब सिर्फ हसरत बाकी थी, जो बरसों तक दीवाने खास के दरो दीवार पर छाई रही और जिसकी झलक अभी तक कासिम के मजार पर घास फूस की सूरत में नजर आती है, प्रेम बत्तीसी से।